बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। जब कोई आमिल अमल पढ़ता है या कोई भी शख्स किसी अमल की शुरुआत करता है या वो चाहता है कि किसी आयत का या किसी चीज़ का वो आमिल बन जाए या किसी नक्श को वो लिखना चाहता है, तो बताया जाता है कि आपने उस साअत से ज़ोहरा की या अतारत की या कमर की या ज़ुहल मुश्तरी मरीख़ या शम्स या ज़ोहरा अतारत कमर ज़ुहल मुश्तरी की साअत से यह अमल आपने शुरू करना है, या अतारत कमर ज़ुहल में या मुश्तरी की साअत के अंदर ये तावीज़ आपने लिखना है। मगर आपको मालूम नहीं कि कौन सी साअत कब आती है और साअत कैसे निकाली जाती है, साअत का निकालने का तरीक़ा क्या है, कौन सी साअत किस घंटे के अंदर आती है, कौन सी साअत को हम किस तरीक़े से पता करें कि कौन से घंटे के अंदर शम्स आएगी और कौन से घंटे के अंदर ज़ोहरा या कौन से घंटे के अंदर मरीख़ साअत आएगी या कौन सी साअत घंटे के अंदर अतारत साअत आएगी। आज हम इसी वीडियो के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरीक़े से आपको समझाएंगे कि दिन के किस घंटे के अंदर कौन सी साअत आएगी, कब से शुरू होती है और उस साअत और कब से ख़त्म होगी। डिटेल्स के साथ इस वीडियो के अंदर हम आपको पूरा बताने वाले हैं। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो लाल कलर का बटन दबाकर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें ताकि दूसरे लोग फ़ायदा हासिल कर सकें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दरअसल ये जो नक्शा मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये नक्शा आपकी स्क्रीन पर अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर नज़र आ रहा होगा, और मैं थोड़ा जूम करके दिखा दूँ ताकि आप इस नक्शे को सही तरीक़े से समझ लें और साअत निकालने का तरीक़ा जो है आपको इससे आसान और कहीं भी नहीं मिलने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको जुमे के दिन से लेकर जुमेरात तक, यानी कि आज की जुमा शुरू है एग्ज़ाम्पल के तौर पर, तो आने वाली जो जुमेरात है उस जुमेरात तक हर घंटे की हर साअत निकालने का मुकम्मल तरीक़ा आपको बताने वाला हूँ, ताकि आप जब तावीज़ लिखने के लिए बैठें या किसी अमल की शुरुआत के लिए बैठें या किसी काम की शुरुआत के लिए करें तो अल्हम्दुलिल्लाह कौन सी साअत के अंदर आपको कौन सा काम करना चाहिए, आज हम आपको पूरी तफसील के साथ बताएंगे। चलिए, बहरहाल नक्शा आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, इसका आप स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा। ये बहुत काम की चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए, ठीक है। अब क्या है, अब देख लीजिएगा, आपने एग्ज़ाम्पल के तौर पर आपने जुमे के दिन तावीज़ लिखना है, और तावीज़ जो लिखना है वो आपने मोहब्बत के लिए लिखना है। तो आपने जुमे के दिन जैसे ही सूरज निकलता है, एग्ज़ाम्पल के तौर पर जुमे के दिन सूरज निकल रहा है 6:04 पर, तो अब 6:04 पर सूरज निकल गया और 7:04 तक 7:03 तक जो है वो एक साअत रहेगी। इसी तरीके से आपको जो है आगे कैलकुलेट करते रहना है। फिर उसके बाद में दूसरी साअत जब आपने देखनी होगी तो दूसरी साअत देखने का तरीक़ा ये रहेगा कि दूसरी साअत जो शुरू होगी वो 7:04 से लेकर 8:03 तक दूसरी साअत रहेगी। इसी तरीके से हर एक घंटे के अंदर एक साअत रहती है। तो जुमे की पहली साअत में ज़ोहरा की जो साअत होती है तो वो पहली साअत रहती है, ठीक है। पहली साअत जुमे के दिन ज़ोहरा की रहती है, और दूसरी जो साअत रहती है वो अतारत की रहती है। ज़ोहरा की साअत के अंदर आप मोहब्बत का काम कर सकते हैं, ठीक है, रिज़्क़ में बरकत का काम कर सकते हैं। इसके अलावा आप मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए, भाई बहन की मोहब्बत के लिए इस साअत में आप काम कर सकते हैं। अब उसके बाद में जो दूसरी साअत शुरू होती है अतारत की, तो इसके अंदर भी जो है आप ज़ुबान बंदी का काम कर सकते हैं और प्लस इसके अलावा मोहब्बत का भी काम कर सकते हैं। मगर जो तीसरी साअत है, ठीक है, जुमे के दिन की तीसरी जो साअत है कमर की है, तो इस कमर की साअत में आपने मोहब्बत का काम नहीं करना है। याद रहे कि दिन की जो पहली साअत रहती है, दिन की जो पहली साअत रहती है वो तमाम साअतों की सरदार हुआ करती है, तमाम साअतों की सरदार हुआ करती है। और तो जुमे की जो तीसरी साअत है वो कमर है, चौथी जो साअत है वो ज़ुहल है, और पाँचवीं जो साअत है वो मुश्तरी है, ठीक है। पाँचवीं साअत मुश्तरी है। अब मुश्तरी के साअत में जो है आप मोहब्बत का काम कर सकते हैं, ज़ुहल में भी कर सकते हैं। छठी जो साअत है मरीख़ है,
تو یہ اس ساعت کے اندر آپ نے محبت کا کام نہیں کرنا، بلکہ دشمنی، عداوت اور زبان بندی کا کام کر سکتے ہیں۔ شمس کی ساعت میں بھی آپ نے محبت کا کام نہیں کرنا ہے، اس ساعت کے اندر بھی آپ زبان بندی پلس اس کے علاوہ جو ہے دشمن کی بربادی کے لیے کر سکتے ہیں۔ پھر 8ویں ساعت زہرہ کی ہے، اور 9ویں ساعت عطارد کی ہے، 10ویں ساعت قمر کی ہے، 11ویں ساعت زحل کی ہے، اور 12ویں ساعت مشتری کی ہے۔ جیسے دن کے اندر 12 گھنٹے ہوتے ہیں، تو جب سے آپ نے گھنٹہ ملانا ہے، اگزامپل کے طور پر جیسا کہ میں نے آپ کو بتا دیا، جمعے کے دن سورج نکلا 6:04 پر، تو اسی طریقے سے آپ نے ہر ایک گھنٹے کو آپ نے نکال لینے کا ہے۔ پہلے گھنٹے میں سورج نکلنے سے آپ نے پہلے گھنٹے میں، سورج نکلنے سے دوسرے گھنٹے میں، سورج نکلنے سے تیسرے گھنٹے میں، سورج نکلنے سے چوتھے گھنٹے میں آپ نے ساعت دیکھ لینی ہے۔ جس ساعت کی آپ کو ضرورت ہے تو وہ آپ نے اس نقشے کے اندر دیکھ کر کے اپنا کام کر لینا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ہفتہ، تو ہفتے کی جو پہلی ساعت رہے گی وہ زحل کی رہے گی، دوسری ساعت مشتری کی رہے گی، تیسری ساعت مریخ کی رہے گی، چوتھی ساعت شمس کی رہے گی، 5ویں ساعت زہرہ کی، اور 6ٹھی ساعت عطارد کی، 7ویں ساعت قمر کی، 8ویں ساعت زحل کی، اور 9ویں ساعت مشتری کی، اور 10ویں ساعت مریخ کی، 11ویں ساعت شمس کی، اور 12ویں ساعت جو ہے زہرہ کی رہے گی۔ اتوار کی پہلی ساعت شمس کی رہے گی، دوسری زہرہ کی، تیسری عطارد کی، چوتھی قمر کی، 5ویں زحل کی، 6ٹھی مشتری کی، 7ویں مریخ کی، 8ویں شمس کی، 9ویں ساعت زہرہ کی، 10ویں ساعت عطارد کی، 11ویں ساعت قمر کی، 12ویں ساعت زحل کی۔ یہ اتوار کے دن کی ساعت ہو گئی۔ اور پیر منڈے کے دن کی پہلی ساعت قمر کی، دوسری ساعت زحل کی، تیسری ساعت مشتری کی، چوتھی ساعت مریخ کی، 5ویں ساعت شمس کی، 6ٹھی ساعت زہرہ کی، اور 7ویں ساعت عطارد کی، 8ویں ساعت قمر کی، 9ویں ساعت زحل کی، 10ویں ساعت مشتری کی، 11ویں ساعت مریخ کی، اور 12ویں ساعت شمس کی۔ یہ منڈے کی ساعتیں ہو گئیں۔ اس کے علاوہ ٹیوزڈے منگل کے دن کی پہلی ساعت مریخ کی ہے۔ تبھی تو آپ کو کہا جاتا کہ دشمنی کے کام منگل کے دن کیجیے گا، تو اس کی جو سردار ہے پہلی ساعت وہ مریخ ہے، ٹھیک ہے، جو دشمنی عداوت کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد دوسری ساعت اس کی شمس کی ہے، تیسری ساعت زہرہ کی ہے، چوتھی ساعت عطارد کی ہے، 5ویں ساعت قمر کی ہے، 6ٹھی ساعت زحل کی ہے، 7ویں ساعت مشتری کی ہے، 8ویں ساعت مریخ کی ہے، پھر 9ویں ساعت شمس کی ہے، 10ویں ساعت زہرہ کی ہے، 11ویں ساعت عطارد کی ہے، اور قمر کی جو ہے 12ویں ساعت، یعنی کہ 12ویں ساعت جو ہے وہ قمر کی ہے۔ اس کے علاوہ بدھ کی پہلی ساعت عطارد، اور دوسری ساعت قمر، تیسری ساعت زحل، چوتھی ساعت مشتری، 5ویں ساعت مریخ، اور 6ٹھی ساعت شمس، اور 7ویں ساعت زہرہ، 8ویں ساعت عطارد، 9ویں ساعت جو ہے قمر، اور 10ویں ساعت زحل، اور 11ویں ساعت مشتری، اور 12ویں ساعت مریخ۔ لاسٹ میں بچا جمعرات کی پہلی ساعت مشتری، دوسری مریخ، تیسری شمس، اور چوتھی زہرہ، 5ویں عطارد، اور 6ٹھی قمر، 7ویں زحل، 8ویں مشتری، 9ویں مریخ، 10ویں ساعت شمس کی رہے گی، جبکہ 11ویں ساعت زہرہ کی رہے گی، اور 12ویں ساعت عطارد کی رہے گی۔ تو اب دوستو میں نے آپ کو پورا کمپلیٹ طریقہ بتا دیا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے گھنٹے تک یہ ساعت رہیں گی، دوسرے گھنٹے میں پھر دوسری ساعت رہے گی۔ اس نقشے کو آپ سیو کر لیجئے گا، یہ بہت کام میں آنے والی چیز ہے۔ اسی طریقے سے آپ کسی بھی دن کی کوئی سی بھی ساعت نکال کر کے جس ساعت میں آپ کام کرنا چاہتے ہیں، تعویذ لکھنا چاہتے ہیں، عمل شروع کرنا چاہتے ہیں، محبت کا عمل پڑھنا چاہتے ہیں، تو اس نقشے میں دیکھ کر کے آپ بآسانی کے ساتھ پڑھ لیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ جو ہے ہمیں کمنٹس کیجیے گا، انشاءاللہ العظیم ہم جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ رب العزت آپ کی اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔